बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट आज हम क्लास 10 फिज़िक्स बुक के यूनिट 11 के लेक्चर नंबर 3 को कवर करेंगे। स्टूडेंट आज के इस लेक्चर में हम थर्मल एक्सपेंशन जो कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर से स्टार्ट किया हुआ है, तो आज हम उसको फर्दर कंटिन्यू करते हुए थर्मल एक्सपेंशन इन लिक्विड्स को समझेंगे। तो आइए चल के देखते हैं कि थर्मल एक्सपेंशन इन लिक्विड्स है क्या। स्टूडेंट अगर हम बात करें थर्मल एक्सपेंशन इन लिक्विड्स की, तो जिस तरह से मैटर्स की दूसरी स्टेट्स सॉलिड्स और गैस एक्सपैंड होती है हीट करने पर, बिल्कुल ऐसे ही लिक्विड भी एक्सपैंड होते हैं। तो यहाँ जैसा कि हमने लिखा है कि व्हेन अ लिक्विड इज हीटेड इट्स मॉलिक्यूल गेन काइनेटिक एनर्जी। जब आप लिक्विड को हीट करते हैं तो इसके अंदर मौजूद मॉलिक्यूल काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेते हैं और ये फास्टली मूव करना शुरू कर देते हैं। नॉर्मल टेम्परेचर पर भी जो इनके मॉलिक्यूल्स होते हैं लिक्विड्स के, वो मूव कर रहे होते हैं, लेकिन जब आप इसको ज़्यादा टेम्परेचर देते हैं तो ये ज़्यादा फास्टर मूव कर लेते हैं। यानी अगर हीट इनको मिल रही है तो ये उस जगह से मूव करेंगे जहां हीट ज़्यादा है, उस जगह से मूव करेंगे उस एरिया की तरफ जहां जो है कोल्डनेस है, थोड़ी ठंड है। यानी अगर फॉर एग्जांपल आप किसी बाउल के नीचे बर्नर लगाया हुआ है तो नीचे से वाटर मॉलिक्यूल ऊपर की तरफ मूव करते हुए मूव करना शुरू कर देंगे। तो ये क्या होगा, ये बेसिकली जब ये मूवमेंट होगी या जब इनके दरमियान आप इसको हीट देंगे तो मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो वीक होती चली जाएंगी। जब अट्रैक्टिव फोर्सेस वीक होंगी तो इनके दरमियान स्पेस क्रिएट होती चली जाएगी। इस स्पेस की वजह से स्टूडेंट इसका वॉल्यूम जो है वो राइज हो जाएगा। तो हम इसको लिखेंगे दिस इंक्रीज इन वॉल्यूम ड्यू टू राइज इन द टेम्परेचर इज कॉल्ड थर्मल एक्सपेंशन। इसी को स्टूडेंट हम थर्मल एक्सपेंशन कहते हैं। जिस तरह आप यहाँ इस फिगर में देख सकते हैं, इसकी बेहतरीन एग्जांपल ये थर्मामीटर है। थर्मामीटर जब जो ही हम बॉडी के साथ अटैच करते हैं तो हमारी बॉडी की हीट इस थर्मामीटर के अंदर मौजूद लिक्विड को मिलती है, तो ये लिक्विड का लेवल राइज हो जाता है, यानी लिक्विड एक्सपैंड करता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि ये जो एक्सपेंशन हो रही है, जो अंदर लिक्विड है विच इज़ मर्करी, वो ड्यू टू हीटिंग है। हीट की वजह से मॉलिक्यूल जो है इनके दरमियान अट्रैक्टिव फोर्सेस वीक हो रही हैं और वो स्पेस क्रिएट हो रही है। स्टूडेंट नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जो एक्सपेंशन है लिक्विड्स में वो सॉलिड के मुकाबले में ज़्यादा होती है। इसका रीज़न ये है कि इसमें जो अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो सॉलिड के मुकाबले में थोड़ी कम होती हैं। तो ऑलरेडी इनके जो पार्टिकल्स हैं, मॉलिक्यूल हैं, वो थोड़े दूर दूर होते हैं। सॉलिड में आप देखें कि पार्टिकल टाइटली पैक्ड होते हैं। इसमें एक्सपेंशन, सॉलिड में एक्सपेंशन ज़्यादा नहीं होती, लिक्विड में एक्सपेंशन ज़्यादा होती है क्योंकि पार्टिकल लूजली अरेंज होते हैं, लूजली पैक्ड होते हैं। जबकि सॉलिड में पार्टिकल टाइटली पैक्ड होते हैं तो इनकी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से एक्सपेंशन इनकी कम होती है। तो इस पॉइंट को हम अपने पास लिख लेंगे कि लिक्विड एक्सपैंड मोर देन सॉलिड्स। ये हेडिंग बनाकर हम लिखेंगे बिकॉज द मॉलिक्यूल इन लिक्विड आर नॉट टाइटली पैक्ड लाइक इन सॉलिड्स। सॉलिड्स के मुकाबले में ये ज़्यादा टाइटली पैक नहीं होते। दे कैन मूव मोर फ्रीली व्हेन हीटेड। जब आप इसको हीट करते हैं तो ज़्यादा इजीली मूव कर सकते हैं। इसमें एक सेकंड पॉइंट हमारे पास ये भी है कि एक्सपेंशन इज़ नॉट सेम फॉर ऑल लिक्विड्स। जितने भी टाइप के लिक्विड्स होते हैं सबकी एक्सपेंशन सेम नहीं होती। लेट्स सपोज वाटर है और अल्कोहल है तो या मरकरी है, तो ये इनकी एक्सपेंशन डिफरेंट है। यानी हर सब्सटेंस में डिपेंड करेगा कि कितनी अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं, कितनी स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं, उसी रेट से इनकी एक्सपेंशन होगी। जिस तरह यहाँ हमने लिखा है कि डिफरेंट लिक्विड्स एक्सपैंड एट डिफरेंट रेट्स व्हेन हीटेड। फॉर एग्जांपल अल्कोहल एक्सपैंड मोर देन वाटर, ये वाटर से ज़्यादा एक्सपैंड करता है फॉर सेम टेम्परेचर। यानी सेम टेम्परेचर आप अल्कोहल को भी दें और वाटर मॉलिक्यूल को भी दें तो अल्कोहल ज़्यादा एक्सपैंड करेगा। क्यों? क्योंकि इनमें अट्रैक्टिव फोर्सेज वाटर के मुकाबले में वीक होती हैं। तो जब अट्रैक्टिव फोर्सेस वीक होंगी तो ये ज़्यादा एक्सपैंड करेगा सेम टेम्परेचर पर। स्टूडेंट अगर हम काइंड या टाइप्स की बात करें कि जो हमारे पास थर्मल एक्सपेंशन लिक्विड्स में है, उसको हम दो तरह से पढ़ते हैं, दो तरह से समझते हैं। एक हमारे पास स्टूडेंट है अपेरेंट एक्सपेंशन और सेकंड वन जो है उसको हम कहते हैं रियल एक्सपेंशन। पहले हम देख लेते हैं कि अपेरेंट एक्सपेंशन क्या चीज़ है। अपेरेंट जो वर्ड है इसका मतलब होता है ज़ाहिरी एक्सपेंशन। ऐसी एक्सपेंशन जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ लिक्विड की एक्सपेंशन कंसिडर करते हैं। उस लिक्विड जिस कंटेनर में मौजूद है उस कंटेनर की एक्सपेंशन आप कंसिडर नहीं करते, इसको कहते हैं अपेरेंट एक्सपेंशन। फॉर एग्जांपल जो थर्मोमीटर है इसके अंदर जो मरकरी है, तो आप
آپ صرف اور صرف مرکری کی ایکسپینشن کنسیڈر کرتے ہیں, تھرمومیٹر کی ایکسپینشن کنسیڈر نہیں کرتے, تو اس کو ہم کہیں گے اپیرنٹ ایکسپینشن. جیسا کہ آپ یہاں فگر میں دیکھ رہے ہیں کہ اگر ہمیں کسی لکوڈ کو ہیٹ کرنا ہے تو ڈائریکٹ لکوڈ کو آپ ہیٹ نہیں کر سکتے, اس کو کسی کنٹینر کے اندر ڈالتے ہیں, دین آپ اس کنٹینر کو ہیٹ کرتے ہیں اور پھر تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ لکوڈ ہیٹ اپ ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ایکسپینشن ہوگی تو ڈیفینیٹلی یہ کنٹینر بھی ایکسپینڈ ہوگا اور لکوڈ بھی ایکسپینڈ ہوگا, دو چیزیں ایکسپینڈ ہوں گی. لیکن اگر آپ نے اپنی کیلکولیشن میں صرف لکوڈ کی ایکسپینشن کنسیڈر کریں گے تو وہ اپیرنٹ ایکسپینشن ہوگی, اور اگر آپ لکوڈ کی ایکسپینشن ایز ویل ایز کنٹینر کی ایکسپینشن بھی کنسیڈر کریں گے تو یہ ریئل ایکسپینشن ہوگی. ریئل کا مطلب ریالٹی, ریالٹی میں کیا ہو رہا ہے, کنٹینر بھی ایکسپینڈ کر رہا ہے اور لکوڈ بھی ایکسپینڈ کر رہا ہے, لیکن ظاہری ایکسپینشن جو ہے اس میں صرف لکوڈ کی ایکسپینشن شامل ہے. تو اس کو ہم اس کے فردر کی پوائنٹس ہم لکھیں گے اس طرح سے کہ ایکسپینشن آف کنٹینر از ناٹ کنسیڈر. اس کا ایک کی پوائنٹ یہ ہے کہ کنٹینر کی ایکسپینشن آپ کنسیڈر نہیں کریں گے. نیکسٹ سیکنڈ کی پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ اپیرنٹ ایکسپینشن کو ہم کیلکولیٹ کیسے کریں گے, تو ریئل ایکسپینشن میں سے مائنس کر دیں گے ایکسپینشن آف کنٹینر, کنٹینر کی ایکسپینشن آپ نکال دیں گے, تو یہ اس طرح سے اپیرنٹ ایکسپینشن آ جائے گی. نیکسٹ اسٹوڈنٹ ہمارے پاس ہے کوفیشنٹ آف اپیرنٹ ایکسپینشن. اسٹوڈنٹ یہ جو کوفیشنٹ آف ہم پڑھتے آ رہے ہیں, ایک ہمارے پاس ہوتا ہے والیومیٹرک ایکسپینشن, ایک ہوتا ہے کوفیشنٹ آف لینئر ایکسپینشن جسے ہم الفا سے ریپرزینٹ کرتے ہیں, والیومیٹرک ایکسپینشن کو بیٹا سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی کوفیشنٹ آف اپیرنٹ ایکسپینشن کو ہم گیما سے ریپرزینٹ کریں گے, اور گیما اور سبسکرپٹ میں لکھیں گے اے. تو جس طرح ہمارے پاس ان کی ایکسپینشن ہے, والیومیٹرک ایکسپینشن ہے, اس میں ہم چینج ان والیوم ڈیوائڈیڈ بائی اوریجنل والیوم انٹو ڈیل ٹی یعنی چینج ان ٹمپریچر. تو ہم اس کو پڑھتے بھی اس طرح سے ہیں کہ فریکشنل چینج ان والیوم ود رائز ان 1 کیلون ٹمپریچر. تو یہ ہمارے پاس تھا والیومیٹرک ایکسپینشن. لیکن یہاں فریکشنل چینج ان اپیرنٹ والیوم آ جائے گا انٹو ان رائز ان کیلون پر رائز ان کیلون آف ٹمپریچر. تو یہ آ جائے گا ہمارے پاس کوفیشنٹ آف اپیرنٹ ایکسپینشن. یہ فارمولا بالکل ویسا ہی ہے جو اس سے پچھلی ویڈیو لیکچر میں ہم نے اس کو ڈرائیو بھی کیا ہے, یہاں اس کی ڈیریویشن کی ضرورت نہیں ہے. تو اس بات کو یہاں ہم لکھ بھی سکتے ہیں کہ اٹ از ڈیفائنڈ ایز فریکشنل چینج ان اپیرنٹ والیوم فار 1 کیلون رائز ان اپیرنٹ فار 1 کیلون رائز ان ٹمپریچر. تو نیکسٹ موو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ریئل ایکسپینشن کیا چیز ہے. نیکسٹ اگر ہم موو کریں ریئل ایکسپینشن کی طرف, تو ریئل ایکسپینشن جیسا کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ کنٹینر کی ایکسپینشن بھی شامل ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں ریئل ایکسپینشن. لکوڈ کی ایکسپینشن کے ساتھ کنٹینر کی ایکسپینشن بھی شامل ہو تو اس کو ہم اس طرح سے لکھیں گے کہ از دا ریئل ایکسپینشن از دا ایکچوئل ایکسپینشن آف لکوڈ which includes the expansion of the container itself. یہ کنٹینر کی ایکسپینشن بھی اس میں شامل ہے. ایکسپینشن آف کنٹینر از انکلوڈیڈ, اس کا کی پوائنٹ یہ ہے. اور دوسرا اس کے فارمولے کی طرف موو کریں تو ریئل ایکسپینشن آپ فائنڈ آؤٹ کریں گے اپیرنٹ ایکسپینشن پلس ایکسپینشن آف کنٹینر, ان دونوں کی ایکسپینشن کو ایڈ کریں گے تو ریئل ایکسپینشن آ جائے گی. نیکسٹ دیکھیں کہ کوفیشنٹ آف ریئل ایکسپینشن کا جو فارمولا ہے آف لکوڈ کا وہ ہے گیما, اور ساتھ آر ہم لکھیں گے چینج ان والیوم آف ریئل ڈیوائڈیڈ بائی اوریجنل والیوم انٹو ڈیل ٹی, یہ ہم لکھ لیں گے یہاں. اس طرح اس کو ہم ڈیفائن اس طرح سے کریں گے, اٹ از ڈیفائنڈ ایز فریکشنل چینج ان ریئل والیوم فار 1 کیلون رائز ان ٹمپریچر. تو اسٹوڈنٹ اس کے ساتھ ہمارا جو لیکچر تھا وہ کمپلیٹ ہوا. اگر کوئی بھی کوشچن ہے یا کیوری ہے تو اپنے کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھیں. ملتے ہیں نیو ویڈیو لیکچر کے ساتھ, اپنا بہت خیال رکھیے گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.